आंतों की सोजिश अगर आपके निज़ाम में यानी मैदे में, छोटी आंतों में या बड़ी आंतों में बरम हो गई है, सोजिश हो गई है, इन्फ्लेमेशन हो गई है, ज़ख़म हो गया है, आपकी ज़िंदगी अजीरन हो गई है, खाने पीने की नेमतों से आप महरूम हो चुके हैं, खाना खाते ही आपके मैदे में दर्द शुरू हो जाता है या पेट फूल जाता है, पेट की सोजिश हो गई है और आप हर किस्म का इलाज लेकर मायूस हो चुके हैं, ड्रिपें भी लगवा चुके हैं, इंजेक्शन भी लगवा चुके हैं, एंटीबायोटिक अद्वियात भी इस्तेमाल कर चुके हैं, ठीक है, एंडोस्कोपी भी हो चुकी है, लेकिन हल नहीं हो रहा, तो आपकी आंतों की बरम और सोजिश का मसला हल नहीं हो रहा। आज की इस वीडियो में इंशाल्लाह हम आपको एक ऐसा ग़िज़ाई इलाज बताएंगे, एक ऐसी होम रेमेडी बताएंगे, एक ऐसा मशरूब बताएंगे जो कि अकेला अगर आप 2 से 3 माह इस्तेमाल कर लेते हैं तो ये सारे मसाइल आंतों के जो है आंतों के बरम के सोजिश के इंशाल्लाह दूर हो जाएंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम हकीम लियाकत अली खिची है और मैं गवर्नमेंट तिबिया कॉलेज बहावलपुर से रजिस्टर्ड तबीब हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड। तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि तिब सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलते हैं बिना किसी देर के और शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। तो दोस्तों, आंतें हमारा निज़ाम का वो हिस्सा है जहाँ पर मैदे से आई हुई ग़िज़ा हज़म होती है, पकती है, अच्छे अज्जा खून में शामिल होते हैं, बुरे अज्जा जिस्म से अखराज पा जाते हैं, यहीं पर ही हार्मोन्स तैयार होते हैं, क़ुव्वत मुदाफ़ियत तैयार होती है, जिस्म की हर किस्म की क़ुव्वतों की तैयारी यहाँ पे तैयार होती है। यहाँ पर फ्रेंडली बैक्टीरिया भी पाए जाते हैं जो कि बहुत सारे मुफीद अफ़ाल सर अंजाम देते हैं, ठीक है, फासिद मादून को जो है ख़त्म करते हैं, जिस्म से अखराज पाते हैं। और जब हम आंतों के मसाइल के लिए एंटीबायोटिक का बेदरीग इस्तेमाल करते हैं तो वो एंटीबायोटिक जरासीम मर्ज़ पैदा करने वाले जरासीम को तो ख़त्म नहीं करती, ठीक है, क्योंकि जो जरासीम बच जाते हैं वो और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाते हैं और नुकसानदेह जरासीम को ख़त्म करने के साथ साथ ये एंटीबायोटिक हमारे उन फ्रेंडली बैक्टीरिया को भी ख़त्म कर देते हैं और यूँ हमारी आंतों में होने वाले बहुत सारे मुफीद आफ़ाल जो है वो ख़त्म हो जाते हैं, सोजिश मज़ीद गहरी हो जाती है, मसले मज़ीद ज़्यादा बढ़ जाते हैं, गैस, तेज़ाबियत, फैटी लीवर, पेट का बढ़ जाना जैसे मसाइल जो हैं वो जन्म ले लेते हैं। हम तो गए थे मसला हल कराने, लेकिन 10 मसाइल और हमें एंटीबायोटिक से लाहक हो गए, ठीक है जी। तो बात यह है जी कि इसका हमने हल क्या करना है, लेकिन हल से पहले जब तक हमें इसके असबाब का इल्म नहीं होगा तो हम इलाज किस चीज़ का करें। तो आंतों के मैदे के बरम, सोजिश, ज़ख़म के जो असबाब हैं उनमें गैर मयारी ग़िज़ाएँ हैं, ठीक है, नाकिस ग़िज़ाएँ हैं, ग़िज़ाई किल्लत है, नाकिस पानी है, हाई ब्लड सब्ज़ियाँ हैं, ठीक है जी, मसनूई ग़िज़ाएँ हैं, चाइना चक्की से पिसा आटा है, मसनूई ब्रायलर मुर्गी है, फार्मी अंडे हैं, ठीक है जी, यूरिया से तैयार करदा शाइनिंग और साफ़ सुथरी चीनी है, ये वो मसाइल हैं। या फिर जो है गंदे पानियों से उगाई गई सब्जियां हैं, कच्ची सब्जियां हैं, नाकिस पकी हुई ग़िज़ाएँ हैं। ये ग़िज़ाएँ जब हम इस्तेमाल करते हैं तो हमारा निज़ाम जो है वो डिस्टर्ब होता है, हमारा मैदा सोजिशनाक हो जाता है, हमारी आंतें बरमनाक हो जाती हैं और वहाँ पर जो मुफीद ग़िज़ाई चीज़ें तैयार होनी थी, क़ुव्वत मुदाफ़ियत की तैयारी होनी थी, जरासीमों से लड़ने वाली फ़ौज तैयार होनी थी, वो सब धरी की धरी रह जाती है और हम आंतों के मसाइल का शिकार हो जाते हैं। अब हम देख लेते हैं कि इसमें अलामात कौन कौन से ज़ाहिर होती हैं जिनसे हम ये अंदाज़ा लगा लेते हैं या अंदाज़ा लगा सकते हैं ये कि ये जो आंतों के मसाइल हैं या सोजिश है या बरम है उसकी अलामात क्या हैं। तो पेट फूला रहता है, पेट में मरोड़दार दर्द रहता है,
گیس رہتی ہے، قبض رہتی ہے، وہ ختم ہو جاتی ہے، طاقت نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی. کیونکہ ایک بات یاد رکھیں کہ ہر قسم کی طاقت غذا سے تیار ہوتی ہے، اور جب ہضم کرنے والے اجزاء یا اعضاء، غذا کو ہضم کرنے والے جو آرگنز ہیں یعنی معدہ اور آنتیں، ان کے افعال بگڑ جاتے ہیں تو پھر غذا سے قوت تیار نہیں ہوتی، پھر خمیر تیار ہوتا ہے، زہر تیار ہوتا ہے، ایسڈ تیار ہوتا ہے، جو کہ ہمارے جسم کے لیے مفید نہیں ہے. ٹھیک ہے نا جی. تو یہ ہو گئی علامات جو کہ اس میں سامنے آتی ہیں. کبھی اسہال شروع ہو جاتے ہیں، کبھی پیچس شروع ہو جاتی ہے، کبھی شدید گیس، کبھی شدید قبض، اور زور لگانے سے پھر اس کے ساتھ خون آ جاتا ہے، کبھی خونی دست ہو جاتے ہیں، کبھی آئی بی ایس ہو جاتا ہے، کبھی آئی بی ڈی ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے جی. آنتوں پہ ورم رہتی ہے، ڈپریشن، انزائٹی ہو جاتی ہے، انسان سوکھ کر کانٹا ہو جاتا ہے، رنگت سیاہی مائل ہو جاتی ہے، کبھی ہیپاٹائٹس ہو گیا، کبھی گیسٹرو ہو گیا، کبھی گیسٹرو انٹسٹائن ہو گیا، کبھی اسٹمک السر ہو گیا. تو یہ ساری علامات جو ہیں وہ سامنے آتی ہیں. اچھا، اب ہم چلتے ہیں اور ڈائٹری ٹریٹمنٹ دیکھتے ہیں جی کہ آنتوں کی جو ورم ہے، سوزش ہے، اس کا علاج ہم کیسے کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے جو سبب ہو اس کو دور کریں. ناقص غذا ہے، کچی غذا ہے، گندے پانی سے پکی ہوئی غذا ہے، اس کو ہمیں چھوڑ دینا ہے. ٹھیک ہے نا جی. تاکہ پھر ہم شفا حاصل کر سکیں، کیونکہ اگر ہم سبب کو دور نہیں کریں گے تو پھر ہمیں شفا کیسے ملے. یہ غذائیں بند کر دینے کے بعد عمدہ غذائیں، صالح غذائیں، پاک غذائیں، حلال غذائیں استعمال کریں. سبزیوں کا استعمال کریں، جیسا کہ کدو شریف سب سے بہترین ہے. کدو کا حلوہ، کدو کا سالن استعمال کریں. ٹھوس غذائیں بند کر کے نرم غذائیں استعمال کریں، جیسے جو کا دلیا ہو گیا، گندم کا دلیا ہو گیا گڑ والا، تلبینہ ہو گیا. ٹھیک ہے جی. پھلوں میں خربوزہ ہو گیا، تربوز ہو گیا، کھیرا ہو گیا، پپیتا ہو گیا، اونٹنی کا دودھ ہو گیا. ٹھیک ہے نا جی. بکری کا دودھ ہو گیا، سونف، زیرہ سفید اور چھوٹی الائچی کی چائے ہو گئی. ٹھیک ہے نا جی. قبض ہے تو گلقند کا استعمال کریں، یا پھر بادام روغن اور کیسٹر آئل برابر وزن لے کر، ٹھیک ہے نا جی، 1 سے 2 چمچ 1 کپ نیم گرم دودھ میں ملا کر رات کو سوتے وقت لیں. یہ نہ صرف آنتوں کی ورم، سوزش، زخم کو دور کرتے ہیں، بلکہ گیس اور قبض کا بھی بہترین علاج ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا، اب ہم چلتے ہیں اور دیکھ لیتے ہیں کہ آج کی وہ بہترین ہوم ریمیڈی، وہ ایک گلاس مشروب جو اگر آپ 1 سے 1.5 ماہ 2 ماہ استعمال کر لیتے ہیں تو آپ معدے کے زخم، معدے کے السر، معدے کی ورم، آنتوں کی ورم، سوزش، پیٹ کی سوزش سے نجات حاصل کریں. تو سب سے پہلے ہم اجزاء دیکھ لیتے ہیں. پہلے نمبر پر ہے جی منٹ یعنی پودینہ. پودینہ ہم نے لینا ہے 20 گرام. اس کو پانی سے اچھی طرح دھونے کے بعد 1 گلاس پانی میں ڈال کے گرینڈر میں، جوس والی جگ میں اچھی طرح اس کو شیک کر لینا ہے کہ پودینہ جو ہے وہ پانی میں حل ہو جائے. ٹھیک ہے جی. اگر آپ کا دل کرے تو آپ اس کو چھان لیں، اگر نہ چھانیں اور اسی طرح پئیں تو یہ بہت مفید ثابت ہوگا. 20 گرام پودینہ 1 گلاس یا 1.5 گلاس پانی میں، ٹھیک ہے، جوس بنانے والے جگ میں اچھی طرح آپ نے اس کا جوس بنا لینا. ٹھیک ہے. اس کے بعد اس میں آپ نے 1 چمچ ادرک کا رس ملا دینا. ٹھیک ہے جی. 5 سے 10 قطرے آپ نے لیموں کا رس ملا دینا ہے. 2 سے 3 چمچ آپ نے شکر سرخ ملانی ہے، چینی نہیں ملانی. یا پھر 1 سے 2 چمچ آپ شہد ملا سکتے ہیں، چینی کو نہ ملائیں. ٹھیک ہے جی. اب اس کو آپ کون چھان لیں اور برف سے میٹھا کر کے نوش کریں. 1 کپ روزانہ کا استعمال کریں، صبح شام استعمال کریں. تو یہ ایک ایسی ہوم ریمیڈی ہے جو کہ آپ کے پورے نظام کے تمام مسائل کو دور کر دے گی، اور بہترین ہاضمے دار مشروب ہے جو کہ آپ کو پیپسی یعنی کولا مشروبات سے نجات دلا دے گی. ٹھیک ہے جی. قدرتی یہ مشروب ہے جو کہ دافع گیس ہے، دافع قبض ہے، بہترین ایپیٹائزر ہے یعنی بھوک لگانے والا ہے، آنتوں میں رکا ہوا سارا مواد خارج کر دیتا ہے، آنتوں کے فرینڈلی بیکٹیریا کا بہترین فرینڈ ہے. ٹھیک ہے. بہترین ہربل اینٹی بایوٹک ہے. ٹھیک ہے. تو اس کو بنائیں، استعمال کریں اور دعاؤں میں یاد رکھیں. ایک بات یاد رکھیں کہ جن لوگوں کو تیزابیت ہوتی ہے ان کے لیے یہ بہترین مشروب ہے. جن لوگوں کے معدے میں، آنتوں میں، پاؤں میں جلن رہتی ہے ان کے لیے یہ بہترین ہوم ریمیڈی ہے. جن لوگوں کا بلڈ پریشر ہائی رہتا ہے ان کے لیے بہترین گھریلو